औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए अब हम सबक नंबर 52 समझने और पढ़ने की कोशिश करते हैं। इसमें हम दो आयत का मुताला करेंगे, यानी आयत नंबर 52 और आयत नंबर 53। सबसे पहले आयत नंबर 52 का मुताला करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा अफौना अनकुम। सुम्मा फिर, अफौना अफो दरगुजर, यानी हमने दरगुजर अफो दरगुजर किया। ना जब आता है तो ये होता है हमने, और कुम जब आता है ये होता है आपके लिए। कुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। अफौना हमने दरगुजर किया, अफौना हमने माफ़ कर दिया। सुम्मा अफौना अनकुम, फिर हमने माफ़ कर दिया अनकुम आपको। सुम्मा अफौना अनकुम, फिर हमने माफ़ कर दिया आपको। मिन बादी ज़ालिका, मिन बादी ज़ालिका लफ्ज़ी माने तो इसके हैं मिन माने से, बाद ज़ालिका ये। मिन बादी ज़ालिका माने जो आपने बछड़े की परस्ती शुरू कर दी थी, इतना कुछ होने के बावजूद आपने शिर्क किया, बछड़े की परस्ती शुरू कर दी, इतना कुछ होने के बाद भी हमने आपको माफ़ कर दिया। यानी आपने सामरी के कहने पर जो आपने बछड़े की आपने परस्ती शुरू की और अल्लाह पाक के साथ शरीक ठहराया, उसके बावजूद हमने आपको माफ़ कर दिया। लअल्लकुम तशकुरून, ताकि आप शुक्रगुजार हो जाओ, ताकि आप एहसानमंद हो जाओ, ताकि आप अल्लाह पाक का एहसान मानो। लअल्लकुम तशकुरून, ताकि आप एहसानमंद हो जाओ। सुम्मा अफौना अनकुम, फिर हमने माफ़ कर दिया आपको, फिर हमने माफ़ कर दिया आपको। मिन बादी ज़ालिका, इतना कुछ होने के बावजूद, यानी आपने बछड़े की परस्तिश जो की थी, इतना कुछ होने के बावजूद, शिर्क के बावजूद हमने आपको माफ़ कर दिया। लअल्लकुम तशकुरून, ताकि आप एहसानमंद हो जाओ। देखें, अल्लाह पाक की यानी सिफत है ये, अल्लाह पाक की सिफत है माफ़ कर देना, दरगुजर कर देना। अल्लाह पाक तो फरमाता है कि ए बंदे मुझसे मांग, मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। यानी अल्लाह पाक फरमाता है कि जब कोई शख्स अल्लाह पाक से दिल से माफ़ी मांगता है तो अल्लाह पाक उससे माफ़ कर देते हैं। अल्लाह पाक की ये सिफत है कि वो बहुत मोहब्बत करने वाले, बहुत मोहब्बत करने वाला, अल्लाह पाक बहुत मोहब्बत करने वाला है। मामूली से भी अगर हम माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह पाक फ़ौरन माफ़ कर देता है। यानी इससे हमें ये सबक मिलता है कि हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सुन्नत पे हमें अमल करना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को उसकी पासदारी करना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तौबा इस्तग़फ़ार करते रहो, तो हमें अल्लाह पाक से इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए। अल्लाह पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और हमें अल्लाह पाक से बार बार माफ़ी मांगने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर से आए और देखा कि यहाँ पर ये शिर्क फैल चुका है, तो उन्होंने उनसे माफ़ी के लिए कहा कि आप अल्लाह पाक से इस्तग़फ़ार कीजिए। तो अल्लाह पाक ने उन्हें माफ़ कर दिया। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, फिर मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, इतना कुछ होने के बावजूद मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार हो जाओ, एहसानमंद हो जाओ। व इज़ आतैना मूसल किताब वल फुरक़ान, व इज़ और जब देखें यहाँ भी ना आए, जिस तरह अफौना है ना, यहाँ इस तरह भी आतैना, आतैना इधर भी आया है ना। देखें, व इज़ आतैना, और जब हमने दी, और जब हमने दी, मूसल किताबा वल फुरक़ान, मूसा को
موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، کون سی کتاب دی تھی؟ توریت۔ آپ کو معلوم ہے موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل ہوئی تھی، تو اللہ پاک فرماتا ہے وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور جب ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، توریت کتاب دی، والفرقان، اور جو توریت ہے اسی کو ہم فرقان کہتے ہیں۔ فرقان کہتے ہیں اس کتاب کو جو یعنی جو غلط اور صحیح کے درمیان فرق کو واضح کرے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، یعنی ان چیزوں کے بارے میں فرق کو واضح کرے۔ توریت کتاب جو ہے یہ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی، تو اللہ پاک فرماتے ہیں اور جب ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، توریت کتاب، والفرقان، اور حکایہ اور اس میں احکامات دیے کہ یہ وہ احکامات ہیں جو آپ کو منفرد بناتے ہیں، یعنی گناہ اور ثواب اور غلط اور صحیح کے درمیان فرق کو واضح کرنے والے احکامات، اس پر مشتمل یہ کتاب ہم نے آپ کو دی۔ لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پالو، تاکہ تم ہدایت پانے والوں میں سے ہو جاؤ۔ اوپر تھا نا لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ، تاکہ تم احسان مند ہو جاؤ۔ یہاں پر ہے لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پالو، تاکہ تم ہدایت پانے والوں میں سے ہو جاؤ، تاکہ تمہیں ہدایت مل جائے اور تم ہدایت پانے والے بن جاؤ۔ دیکھیں دوبارہ پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ثم عفونا عنکم، سمجھ گئے آپ؟ ثم عفونا عنکم، ثم عفونا عنکم، آپ بالکل صحیح سمجھے ہیں۔ پھر عفونا، معاف کر دیا ہم نے، عنکم، آپ کو، تم کو، من بعد ذالک، اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ، تاکہ تم احسان مند ہو جاؤ۔ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ، اور جب ہم نے دی موسیٰ کو کتاب اور فرقان، یعنی صحیح اور غلط کے درمیان مابین فرق واضح کر دینے والے احکامات پر مشتمل کتاب توریت، جب ہم نے یہ کتاب موسیٰ علیہ السلام کو دی، لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پانے والے ہو جاؤ، تاکہ تمہیں ہدایت ہو اور تم ہدایت پانے والے ہو جاؤ۔ یہ جناب آج کا ہمارا سبق نمبر 52 ختم ہوا۔ اب ہمیں اجازت دیجیے کل تک کے لیے، جب تک کے لیے جزاکم اللہ خیرا کثیرا، وما علینا الا البلاغ المبین۔